ख्वाबों की मोहब्बत में गिरफ्तार था कब से, अहादीस पढ़ी मैंने जो कुरान पे किया गौर, ये राज खुला मुझ पे बहुत जुस्तजू के बाद, ख्वाबों का खुदा और किताबों का खुदा और। पिछले संडे को ये खबर शाम के वक्त कहीं वायरल हुई। उस वक्त तक हमारा ये पब्लिक सेशन तो आपको पता है मुकम्मल हो चुका था। मुझे ये इशा के वक्त पता चला, हमारे उस्मान भाई के नंबर पे हमारे एक दोस्त हैं कर्नल इरफान साहब, जो रिटायर हो चुके हैं, सीनियर हैं, उन्होंने कॉल की और मुझे उस्मान भाई ने कहा कि जी ये आप फोन सुने। उन्होंने कहा जी कि उनका चूंकि बैकग्राउंड तबलीगी जमात से भी रहा है, तो कहने लगे कि जी मौलाना के बेटे को किसी ने गोली मार दी है जी। मैंने ज़ाहिर है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन यही सही मुस्लिम वाली दुआ पढ़ी, और फिर बाद में जब सोशल मीडिया पे उसकी डिटेल्स को मैंने सर्च किया तो हर शख्स अपना ही वर्जन दे रहा था। कोई कह रहा था कि ये दहशतगर्दों ने हमला किया है, किसी ने कहा कि उन्होंने अपने हालात से तंग आकर खुदकुशी कर ली है, किसी ने कहा कि हादसाती मौत है। खैर सुबह के वक्त जो मौलाना तारिक जमील साहब के बड़े बेटे हैं यूसुफ जमील हाफिज़हुल्लाह ताला, उन्होंने एक वीडियो क्लिप अपना जारी किया। वो फिर मेन मीडिया के ऊपर भी मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने दिखाया। उसमें उन्होंने कहा कि मेरे जो छोटे भाई हैं उन्होंने खुदकुशी की है क्योंकि उनका ज़हनी तवाज़ुन का इशू था। वो दूसरे वाला इशू नहीं, डिप्रेशन वाला इशू, यानी ये पागल तो नहीं थे लेकिन डिप्रेशन के मरीज थे। और वो बता रहे थे कि पिछले काफी अरसे से उन्हें हम इलेक्ट्रिक शॉक्स भी दे रहे थे, तो वो उसी तकलीफ के अंदर उन्होंने अपने आप को गोली मार के खुदकुशी कर ली। चैप्टर क्लोज हो गया, मीडिया ने भी बता दिया। फिर एक दिन के बाद तारिक जमील साहब के जो छोटे भाई हैं, डॉक्टर हैं, यानी उस बच्चे के चचा, उनका उर्दू पॉइंट के ऊपर इंटरव्यू आया और उन्होंने एक और बात कर दी। उन्होंने कहा कि नहीं, उसने खुदकुशी नहीं की है बल्कि ये हादसाती मौत है। वो पिस्टल से खेल रहा था और उसी दौरान चैम्बर में एक गोली मौजूद थी जो चल गई और उसकी वजह से वो शहीद हो गया। मैं भी वैसे सोच रहा था कि आज तक खुदकुशी के जितने भी वाकयात रिपोर्ट हुए हैं उसमें हमेशा जो भी खुदकुशी करता है ना पिस्टल के जरिए, वो कनपट्टी पे रख के करता है, क्योंकि उस बंदे ने इंश्योर करना होता है कि मैं अब जिंदगी से जान छुड़ाऊं। मैंने इस तरह का कोई केस अपनी जिंदगी में नहीं देखा कि कोई शख्स जो है वो सीने में गोली मार के खुदकुशी करे, क्योंकि उसमें चांस होते हैं कि बंदा बच सकता है। तो ये एक चीज मुझे यानी एक तंग कर रही थी। तो मुझे लगा कि उनके चचा सही बात कर रहे हैं कि ये हादसाती तौर पे सारा मसला हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ उसके अपने बड़े भाई ने स्टेटमेंट दी और वीडियो में आके कि जी खुदकुशी की है। तो इसकी वजह से फिर आपको पता है सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान बदतमीजी बर्पा हो गया। हर शख्स ने अपनी सोच के मुताबिक हिस्सा डाला उसमें। मैंने मौलाना तारिक जमील साहब को कॉल तो नहीं की उस वक्त, मुझे पता था कि वो गम की कैफियत में है, और जाहिर है कि जब आप इस तरह की सिचुएशन में होते हैं और रिश्तेदारों को अटेंड कर रहे होते हैं, फिर खुद भी तकलीफ में होते हैं, तो खामखा किसी को फोन पे तंग करना ये बिल्कुल एक गैर अखलाकी हरकत है। अपने तौर पे तो मैंने अपने भाइयों के साथ मिलके उसके लिए दुआएं मगफिरत कर दी, बल्कि उनकी वीडियो के नीचे भी जाके मैंने कमेंट्स किए उसी वक्त। वो कमेंट्स आपको टॉप पे नजर आ जाएंगे क्योंकि उन कमेंट्स को काफी लोगों ने लाइक किया हुआ था, तो वो ऑटोमेटिकली टॉप पे नजर आते हैं। 2 या 3 दिन के बाद फिर मैंने मौलाना तारिक जमील साहब को इशा की नमाज के बाद कॉल की, लेकिन उन्होंने कॉल नहीं उठाई। मेरी आदत है कि जब मैं किसी को कॉल करूं तो बस एक ही कॉल करता हूं, अगर वो उठा ले तो ठीक, नहीं तो उसकी मर्जी। ऐन मुमकिन है कि बंदा मसरूफ हो, वो खुद फिर कॉल कर लेता है, जो भी जिसके साथ वास्ता पड़ता है। खैर तकरीबन 1 घंटे के बाद मुझे तारिक जमील साहब की कॉल आई, तो मैंने उनसे फिर ताज़ियत की, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन,
اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، یہ دعا پڑھی اور جو بھی ایک روایتی انداز میں ہوتا ہے سارا معاملہ کیا. اور میں نے مولانا سے 3 سوال کیے. میں نے کہا کہ یہ مختلف ورژن آ رہے ہیں، مجھے آپ 3 باتوں کے جواب دیں. پہلی بات یہ بتائیں کہ یہ آپ کے بیٹے نے خودکشی کی ہے یا حادثاتی موت ہے. تو انہوں نے کہا یہ خودکشی والی بات بالکل جھوٹ ہے اور یہ مجھے تکلیف دے رہے ہیں، یہ حادثاتی موت تھی. اور بعد میں ان کی ویڈیو بھی آ گئی جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے تکلیف نہ دیں، وہ جو قرآن خوانی کے موقع کے اوپر ان کی ویڈیو آئی. تو پھر میں نے دوسری بات کی جو جینون تھی. میں نے کہا اگر یہی بات ہے تو آپ کے تو اپنے بیٹے نے ویڈیو جاری کر دی تھی اسی رات، تو وہ اس نے ویڈیو کیوں جاری کی تھی اگر اسے اس بات کا نہیں پتا تھا؟ تو کہنے لگے وہ یوسف تو یہاں پہ ہے بھی نہیں تھا، وہ دوسرے سٹی میں گیا ہوا تھا. چونکہ وہ ایک پینک پھیل گیا تو اسے جو انیشل رپورٹ ملی اس نے اس کے مطابق فوراً ویڈیو بنا دی. تو وہ ویڈیو اس کی غلطی ہے، ویڈیو بنانا اس کو فوراً بنانی پڑی، اس میں اس سے مس ہینڈلنگ ہوگی. کیونکہ واقع پہ تو نہ وہ موجود تھا نہ میں موجود تھا، وہ تو اس کا ایک کزن ہی تھا، عارفین، جو ان کے چچا کا بیٹا ہے، طارق جمیل صاحب کے چھوٹے بھائی کا بیٹا جو ڈاکٹر ہے. تو وہ پاس موجود تھا اور ایگزیکٹلی اس وقت وہ پاس موجود تھا، اس کی طرف دیکھ نہیں رہا تھا لیکن اسی پریمیسز میں موجود تھا. اس نے بعد میں اردو پوائنٹ کے اوپر اپنا انٹرویو بھی ریکارڈ کروایا. تو کہتے ہیں کہ یہ بات جو ہے نا وہ اس سے مس ہینڈلنگ ہوئی. پھر میں نے تیسری بات ان سے یہ پوچھی کہ اگر آپ کو یہ پتا تھا کہ وہ ڈپریشن کا مریض ہے اور یہ سب کچھ ہے اور آپ کے سارے قریبی لوگوں کو پتا ہے، تو اس چیز کا تو کوئی تک نہیں بنتا کہ اگر اس نے پسٹل مانگی ہے تو وہ آپ کا گارڈ یا جو بھی تھا وہ اسے پسٹل پکڑا دیتا، جبکہ پتا ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کر بھی سکتا ہے. کہتے ہیں آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی وہ خالی پسٹل اسے دیتے ہیں تو وہ کھیلتا رہتا ہے. چونکہ سارے اس کو ذرا ایک اسپیشل پروٹوکول، اسپیشل چائلڈ ہونے کی وجہ سے کرتے تھے. ویسے تو عمر اس کی آلموسٹ کوئی 36-37 کے قریب تھی، لیکن وہ بچپن سے ہی ایک خاص ذہنی مرض میں مبتلا تھا. لکھنا پڑھنا اس نے نہیں سیکھا، لیکن پاگل نہیں تھا، جس کو ہم کہتے ہیں نا پاگل، وہ نہیں تھا. ایک ڈپریشن کا مریض آپ سمجھ لیں کہ یعنی ایک درمیان کی کنڈیشن میں. تو کہتے ہیں وہ پہلے بھی اس طرح کرتا تھا، بس وہ چیمبر میں ایک گولی پھنسی رہے گی تو وہ چل گئی. تو میں نے کہا مجھے بھی یہی لگتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس نے یہ خودکشی کی ہوتی نا تو وہ کنپٹی میں رکھ کے خودکشی کرتا. پھر وہ اتنے ہی اس نے زندگی کے سال اس ڈپریشن میں گزارے ہیں، ابھی آ کے اس نے خودکشی کو کرنی تھی. اسلحہ تو اس کے پاس پہلے بھی اویلیبل تھا. تو مجھے یہ بات یعنی ٹھیک لگی. اس کے باوجود اگر کوئی سمجھتا ہے کہ انہوں نے پردہ ڈالا ہے تو وہ اس کے اپنے ذہن کا ایشو ہے. میرے خیال ہے ہمیں گھر والوں کی بات کے اوپر رلائی کرتے ہوئے اس چیپٹر کو کلوز کر دینا چاہیے. یہ بڑی سخت زیادتی والی بات ہے کہ ایک گھر میں پہلے ڈیتھ ہوئی بھی ہے اور پھر ہر کوئی اس میں تباہ آزمائی کر رہا ہے. اس میں سے نکلنا کیا ہے؟ کوئی وہ پبلک اکاؤنٹ ہولڈر نہیں تھا، کوئی پاکستان کا کوئی مشہور سائنٹسٹ نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے کوئی ملک کو اتنا نقصان ہو گیا ہے کہ ہم کہیں کہ نہیں جی پتہ لگوائیں کہ یہ خودکشی کی ہے یا حساسی طور پہ مرا ہے. ایک نارمل انسان تھا، ٹھیک ہے. اس کے والد کی سٹیٹمنٹ آ گئی، دیٹس اینف. اور پھر وہ ہاتھ جوڑ جوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ یار اس کو ایشو نہ بنائیں، پلیز میرے بچے کے اوپر یہ الزام نہ لگائیں. تو میرے خیال ہے اس کے بعد تو جو شخص بھی صاحب اولاد ہے اسے شرم کرنی چاہیے اگر وہ اس کے علاوہ کوئی اور ورژن اڈاپٹ کرتا ہے. یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.